सवाल नंबर 1। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र से 40 साल किस नबी को दिए थे? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र से 40 साल हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को दिए थे। सवाल नंबर 2। कौन से नबी की बीवी ईमान नहीं लाई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी ईमान नहीं लाई थी। सवाल नंबर 3। कौन सा इंसान क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा करीब होगा? आपके ऑप्शन है ये। ए नमाजी, बी हाजी, सी रोज़ेदार, डी बेटियों की अच्छी तरबियत करने वाला। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। बेटियों की अच्छी तरबियत करने वाला क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा करीब होगा। सवाल नंबर 4। क्या मांगने वाली औरत पर जन्नत की खुशबू हराम है? आपके ऑप्शन है ये। ए तलाक, बी दौलत, सी मौत, डी जहर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। तलाक मांगने वाली औरत पर जन्नत की खुशबू हराम है। सवाल नंबर 5। घर में दाखिल होते वक्त क्या पढ़ने से शैतान घर से भाग जाता है? आपके ऑप्शन है ये। ए अस्तगफिरुल्लाह, बी सुबहान अल्लाह, सी अल्हम्दुलिल्लाह, डी बिस्मिल्लाह। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ने से शैतान घर से भाग जाता है। सवाल नंबर 6। किस घर में रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते? आपके ऑप्शन है ये। ए जिस घर में लड़ाई होती हो, बी जिस घर में मेहमान ना आए, सी जिस घर में बेनमाजी हो, डी जिस घर की औरतें बेपर्दा हों। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। जिस घर में औरतें बेपर्दा रहती हैं उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। सवाल नंबर 7। दस्तरखान पर खाना खाने का क्या फ़ायदा है? आपके ऑप्शन है ये। ए आखिरत की याद दिलाता है, बी खाने में बरकत होती है, सी खाना नीचे नहीं गिरता, डी तीनों। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। दस्तरखान पर खाना खाने से ये तीनों ही फायदे होते हैं। सवाल नंबर 8। किस तरह के बर्तन में खाना खाने से कैंसर जैसी बीमारी नहीं होती? ए तांबे के, बी पीतल के, सी चांदी के, डी मिट्टी के। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। मिट्टी के बर्तन में खाना खाने से कैंसर जैसी बीमारी नहीं होती। सवाल नंबर 9। नमाज में दोनों सजदों के दरमियान बैठने को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए कोमा, बी जलसा, सी क़याम, डी शहादत। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। नमाज में दोनों सजदों के दरमियान बैठने को जलसा कहते हैं। सवाल नंबर 10। चुगली करने वाला क़यामत के दिन किस जानवर की शक्ल में होगा? आपके ऑप्शन है ये। ए कुत्ते की, बी शेर की, सी गधे की, डी खंजीर की।
آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، چگلی کرنے والا قیامت کے دن کتے کی شکل میں ہوگا۔ سوال نمبر 11، کس قوم کے لوگ ہمیشہ جوان رہتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے قوم سمود، بی قوم لوط، سی قوم نوح، ڈی قوم عاد۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قوم عاد کے لوگ ہمیشہ جوان رہتے تھے۔ ان کی عمر 800-900 سال ہوتی تھی اور یہ سب سے زیادہ طاقتور قوم تھی۔ اس قوم کے لوگ 100 گز لمبے تھے۔ سوال نمبر 12، کس نبی کو سورج اور ستاروں نے سجدہ کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت نوح علیہ السلام، سی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سورج اور ستاروں نے سجدہ کیا تھا۔ سوال نمبر 13، تاریخ کا سب سے زیادہ ظالم بادشاہ کون تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے قارون، بی نمرود، سی شداد، ڈی فرعون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، تاریخ کا سب سے زیادہ ظالم بادشاہ فرعون تھا۔ ایک بھائی کا یہ سوال ہے، وہ پوچھتا ہے کہ شادی شدہ عورت جو ہے وہ پیچھے سے ہم بستری کیوں کروانا پسند کرتی ہے؟ یہ اس بھائی کا سوال ہے۔ تو ناظرین، اس کا جواب میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ عورت جو ہے وہ کبھی بھی یہ پسند نہیں کرتی کہ اس کے ساتھ ہم بستری پیچھے سے کی جائے، یعنی دوبر کے اندر کی جائے۔ پہلے یہ سمجھ لیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے اندر فرمایا ہے فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّىٰ شِئْتُمْ، کہ عورتیں تمہاری کھیتی ہیں، تم جس طرح چاہو کھیتی میں داخل ہو سکتے ہو۔ تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت جو ہے اس کے ساتھ دوبر میں ہم بستری کی جائے۔ 3 ایسے طریقے ہیں جن سے عورت کے ساتھ ہم بستری نہیں کی جا سکتی، یعنی دوبر کے اندر ہم بستری کرنا گناہ ہے، اور نفاس کی حالت میں ہم بستری کرنا گناہ ہے، اور اسی طرح حیض کی حالت میں ہم بستری کرنا گناہ ہے۔ تو ان 3 صورتوں کے اندر عورت کے ساتھ ہم بستری نہیں کی جا سکتی۔ اور یہ جو پوچھ رہے ہیں کہ دوبر کے اندر ہم بستری کرنا عورت کب پسند کرتی ہے یا شادی شدہ عورت پسند کرتی ہے، نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے۔ پیچھے سے عورت کے ساتھ اگر ہم بستری کی جائے تو اس کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پچھلی شرمگاہ جو ہوتی ہے اس سے پانی نہیں نکلتا، جو اگلی شرمگاہ ہوتی ہے اس سے پانی نکلتا ہے، اور پانی جو ہے وہ مزی ہوتی ہے، اور مزی کی صورت میں جب عورت کے ساتھ ہم بستری کی جائے تو اس کو زیادہ لطف اور مزہ آتا ہے۔ جبکہ پچھلی طرف سے مزی نہیں نکلتی، پانی نہیں نکلتا، تو اس وقت پچھلی شرمگاہ کے اندر اگر ہم بستری کی جائے تو پھر اس کو تکلیف اور درد ہوتا ہے۔ تو بعض دفعہ تو ایسے ہوتا ہے کہ عورتوں کے گھر بھی اجڑ جاتے ہیں